देखिए इस जुमेरात को कराची से खातून आई, बुढ़िया खातून, मैं देख के एक दफा जिसे कहते हैं ना कि मेरी तबीयत सेट हो गई, मैं हिल गया। फिर जब मैंने पूछा मैं क्या आपके साथ कौन है, जी मैं अकेली आई हूं, तो मैं तो और परेशान हो गया। एक वो थी बेचारी मापी तोली सी, कमजोर सी, बारीक सी है, ज़ईफ भी ऊपर से, फिर कराची से आई। फिर अगली उन्होंने जो हैरत मुझे दी वो ये थे कि उनके साथ कोई नहीं आया, अकेली आई हुई है, रात के 2-2:30 बजे का वक्त है। तो मैंने पूछा कि क्या मसला है, आप क्यों आए हैं मेरे पास, आपको कैसे मेरा पता चला। उन्होंने कहा सोशल मीडिया पे मैंने आपके बयान सुने, मुझे समझ आ गई कि मेरे मसलों का हल आपके पास है और मेरे ऊपर जो हालात है वो इन कोताहियों की वजह से हुई। यानी सारी बातें उन्होंने सुनाई मुझे। अब उन्होंने जो बात सुनाई कि मैं इन मुसीबतों के अंदर कैसे फंसी हूं साहब, कि मैंने या कहारू पढ़ा बगैर शराइत के। जब वो या कहारू पढ़ती रही, कहती मैंने भाई 1 लाख यानी 1 नसाब या 2 नसाब जब मैंने पढ़ लिए, तो उसका नतीजा ये निकला कि मेरे घर से अजीब सी मखलूक निकल रही है, सांप बिच्छू क्या क्या निकल के वो समंदर में जा रहे हैं। तो मैं डर गई। ना शराइत का इल्म, ना हसार, ना तदाद, ना साद, ना रहबर, ना रोक टोक, ना कोई अत्तात है, ना कोई पता। पढ़ना शुरू कर दिया। अब वो मखलूक जिस पे अल्लाह ने पर्दे डाले हुए हैं, जिसको देखकर भी हम अपना कलेजा नहीं संभाल सकते, तो वो नजर आना शुरू हो गई। ये खातून डर गई। जब डर गई तो वो चढ़ गई, रजत पड़ गई। अब वो क्या कहती हैं, हज़रत साहब मैं आपके पास इसलिए आई हूं कि जब मैं ऐसे दीवार के ऊपर देखती हूं थोड़ी देर के लिए तो डरावनी शक्लें बनना शुरू हो जाती हैं। मैं कहा जो देखो या कहारू पढ़ना मैं कौन सा कह रहा हूं गुनाह है। अब कमाल या कहारू या जबारू या दीगर जलाली वज़ाइफ हामिम ला युनसरून पढ़वाना मुश्किल नहीं है। हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले ईमान हमें जो कहोगे हम पढ़ेंगे। बात यह है कि जो उसके हिजाबात हट गए हैं और वो मखलूक जो इंसान की दुश्मन है वो उसके ऊपर मुसल्लत हो गई है शयातीन, अब उसके हिजाबात दोबारा डालो, उनकी जान छुड़ाओ। कमाल ये है तो फोन कौन फोन चुकदा है। आगे से यही कहेंगे ना बीबी रसाला लेना ही तो लै, नहीं लेना तो ना लै, शुमारा साडा बंद करा दे। अब अल्लाह वालों मेरा अपना गालिब गुमान है कि 69 साल 70 साल उस अम्मा की उम्र है। मुझे बताओ वो किसके दर पे जाए, ना उसका भाई, ना बहन, ना बेटा, ना औलाद, कोई नहीं है। एक खामन है वो तामन नहीं करता। जिस घर में इतना जिक्र जलाली हुआ होगा तो वहां तो अपने भी दुश्मन बन जाते हैं। तो हमारे पेशवाओं ने हमें इन रस्तों में चलाया, इसलिए मैंने कहा कि आपने उनको कुछ नहीं कहना, अपने ऊपर चपेड़े मारो और नदामत और शर्मिंदगी रब की बारगाह में पेश करके अपनी खुलासी करवा लो, वरना लाला तो खुलासी कभी नहीं होनी। अल्लाह को मना लो बस। अब मेरा सवाल है जो उल्टे सीधे वज़ाइफ करते रहे हो तुम्हें क्या मिला है। मैं तो वो बयान कर रहा हूं जो मेरे कमली वाले ने फरमाया है। उन्होंने तो वो बयान किया कि हमने ये पढ़ा मोटर के ऊपर तो मोटर जली हुई तो मोटर चलना शुरू हो गई। हमने ये पढ़ा हमारे घर में मुर्गियां बीमार हो गई थी तो हमने मुर्गियों पे पढ़ा तो मुर्गियां तंदुरुस्त हो गई। ये फजाइल बयान हो रहे मिंबर रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे बैठ के। जो मिंबर अल्लाह उसके रसूल की बात को पहुंचाने के लिए बना है उस मिंबर पे क्या हो रहा है। मेरे पास एक साहब आए, उन्होंने ये पढ़ा तो यूं हो गए। मेरे पास एक साहब आए इंग्लैंड से, मैंने उनको ये पढ़ने के लिए दिया तो ये हो गया। भाई ये फजाइल नहीं है, ये तो मखलूक खुदा को जो इन आयात से या इन सूरह मुबारका से या इस कुरान से नफा हुआ है वो ये कुरान जो है वो महज इस काम के लिए तो नहीं आया। पहले ये बयान करो कि नबी ने क्या फरमाया है, फिर बयान करो कि इसको पढ़ना कैसे है, यानी शराइत बयान करो। तो मखलूक खुदा को नफा नहीं होगा इंशाअल्लाह तो और क्या होगा। जो अज़कार जमाली होते हैं उनके साथ वो सख्त शराइत लागू नहीं होती और कोई थोड़ी बहुत ऊंच नीच हो भी जाए तो कोई असर बद नहीं आता, नुकसान नहीं होता, रज्जत नहीं होती। मैं कहता हूं लेकर आओ अपने पीर को, वो ला खिलाफा के फजाइल बयान करें जो हदीस में आए। ये मैं नहीं सुनूंगा कि फुलां ने पढ़ा तो उसका रिश्ता हो गया, फुलां ने पढ़ा तो ये हो गया, फुलां ने पढ़ा तो ये हो गया। अल्लाह वालों इस तरह की राम कहानियां हम नहीं सुना सकते। सारा दिन हम लोगों के साथ मिलते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोग हमारे साथ जुड़े हैं और रोजाना हजारों लोगों को नफा होता है। उसमें से 2 के भी कमेंट मैं सुना दूं तो ये बयान करने के लिए मिंबर रह गए। वो सोशल मीडिया की दुनिया है, आपस में बैठे हैं, कारगुजारी सुनाओ, इंसान के ईमान को नफा होता है। यहां बैठ के हजूर की बात होगी, कमली वाले की बात होगी। लो ला खिलाफा के जो है ना फजाइल हदीस पाक से सही सनद के साथ कोई एक लफ्ज भी लेकर आओ। ला खिलाफा के फजाइल हदीस पाक में जो आए हैं हामिम ला युनसरून के, इन वजीफों में इन्होंने लगाए रखा है ना, तो उम्मत जो है वो उजड़ती गई है, उजड़ती गई है, उजड़ती गई है। और किसी को ये मालूम नहीं था कि मेरे बताए हुए अमाल से उजड़ रही है। और आगे से क्या हट दर्मी कर रहे हैं जी, हम उम्मत को अमाल की तरफ लेकर आ रहे हैं, अल्लाह के जिक्र की तरफ लेकर आ रहे हैं। और रब क्या कुरान उतार है, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु काना तव्वाबा। कभी कुरान खोल के पढ़े हुए था ना रब जिक्र के बारे में क्या कुरान, अपने महबूब के लिए क्या कुरान उतार रहा है, अपने महबूब को क्या तलकीन फरमा रहा है, अपने महबूब को अल्लाह जो हुक्म दे रहा है दर हकीकत वो हुक्म मेरे लिए आपके लिए है। अल्लाह ने 3 कामों का हुक्म दिया, मेरे नाम की तस्बीह, हम्दो सना और इस्तिग़फ़ार। इत्ते हामीम ला युनसरून किथे आ गया है, इत्ते ला खिलाफा किथे आ गया है, इत्ते या जबारू या कहारू 5 पैर पा के पढ़ने वाला काम किथों आ गया है कि या अल्लाह हमारे से कौन से गुनाह हो गए, हम किन रस्तों पे चल पड़े, हमें तूने कैसे पेशवा दे दिए हमारे गुनाहों की वजह से। पीरों को कुछ नहीं कहना, अपने अंदर झांको, अपनी इस्लाह करो। अल्लाह ने हुक्म दिया है तस्बीह करो अल्लाह के नाम की, सुभान अल्लाह जमाली, अल्हम्दुलिल्लाह जमाली, अस्तगफिरुल्लाह जमाली। यानी कहीं जलाल की बात ही नहीं है, कुल्ली तौर पे जमाली निजाम है। अल्लाह वालों हम इस निजाम को छोड़ के किधर चल पड़े और तबाही के रास्ते जो है वो हमने खुद खोले। वो दरवाजे जो अल्लाह ने बंद किए हुए थे, हमारी बदअमालियों ने वो दरवाजे धक्के से खुलाए हैं कि अल्लाह हमें ये निजाम नहीं चाहिए, हमें ये निजाम चाहिए। जब वो निजाम चला फिर हम बर्दाश्त नहीं कर पाए। याद रखो कि हालात बेहतर हमेशा जिक्र जमाली से होते हैं, दुनिया बेहतर जिक्र जमाली के साथ होती है।
ذکر جلالی سے دنیا نہیں ملتی، ذکر جلالی سے آخرت ملتی ہے. جب ہم بچپن میں تھے یعنی اسکول لیول پہ، مجھے اچھی طرح یاد ہے اسلامیات میں ہمارے جو ٹیچر تھے وہ لا الہ الا اللہ کی فضیلت کے اوپر جو ایک روایت ہے وہ بیان کرتے تھے، اور آج تک میں بھی بیان کر رہا ہوں، میرے رسول پہ ہر عالم دین جو وہ بیان کرتا ہے، ہر کتاب کے اندر ہوتی ہے، اور آپ نے کئی بار وہ سنی ہوگی کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں التجا کی کہ یا اللہ مجھے کوئی خاص ذکر عطا فرما جو کسی اور کو نہ دیا ہو، تو میں خاص ذکر ہوں. تو رب نے کیا فرمایا کہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا اللہ یہ ذکر تو دیگر لوگ بھی کرتے ہیں. تو رب نے کیا فرمایا کہ اے موسیٰ اگر لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور ساری دنیا جو کچھ اس کے درمیان میں دنیا مافیا ہے اس کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو لا الہ الا اللہ والا پلڑا جھک جائے گا. یہ مفہوم روایت کا آپ نے سنا ہوا ہے؟ نہیں سنا ہوا. بچپن سے اسلامیات میں آپ پڑھتے آ رہے ہیں کہ ساتوں زمینوں ساتوں آسمان ایک پلڑے میں اور لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں، تو لا الہ الا اللہ والا جو پلڑا ہے وہ جھک جائے گا. کہ سنا ہے پرکھا کیوں نہیں ہے؟ کبھی سوچا ہے؟ کبھی کسی مولوی نے بتایا ہے، کسی عالم دین نے، کسی پیر نے بتایا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا جو وزن ہے وہ ساتوں زمین ساتوں آسمان سے بھی زیادہ ہے. جب تو لا الہ الا اللہ کی ضربیں لگائے گا تو نے نگاہ ثواب پہ نہیں رکھنی، نگاہ اپنی برداشت پہ رکھنی. یہ بات کسی نے بتائی آج تک؟ صرف یہی دسیا کہ جی سات زمیناں تے سات آسمان ایک پاسے ہون تے لا الہ الا اللہ ایک پاسے ہوئے تے برداشت تیرے پیو نے کرنا ہے. یہ بات کسی نے بتائی ہے کہ برداشت بھی کرنا ہے؟ مجھے بھی پتا ہے کہ آب زمزم کے اندر شفا ہے، اب میں نے پینا اتنا ہی ہے جتنا میں پچا سکتا ہوں. مجھے بھی معلوم ہے شہد کے اندر شفا ہے، میں اتنا ہی کھاؤں گا جتنا میں پچا سکتا ہوں. مجھے بھی معلوم ہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کا بہت ثواب ہے، آیت کریمہ پڑھنے کا بہت ثواب ہے، چوتھا کلمہ پڑھنے کا بہت ثواب ہے، پہلا کلمہ طیب طیب مانے پاک یہ پڑھنے کا بہت ثواب ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ثواب ایک طرف ہے، برداشت ایک طرف ہے. ہمیں ثواب بتایا گیا، ہمیں برداشت نہیں بتائی گئی. یہی تو روتا ہوں کہ جنہوں نے تمہیں بتایا انہوں نے خود نہیں پڑھا. انہوں نے پڑھا ہوتا ان کے اوپر یہ حالات آئے ہوتے، ان کے بچے سامنے بلک بلک کے مرے ہوتے، سسک سسک کے مرے ہوتے، تڑپ تڑپ کے مرے ہوتے، لا علاج بیماریوں میں مبتلا ہوئے ہوتے، ذلتیں ان کے گھر میں آئی ہوتی، غربت نے ڈیرے ڈالے ہوتے. انہیں پتا چلتا کہ لا الہ الا اللہ کیا ہے، پھر انہیں پتا چلتا کہ مکی زندگی کیا ہے. جن کو یہ وظائف ریوڑیوں کی طرح بانٹے ہیں یہ کوئی اللہ کے لیے آئے ہیں، یہ آخرت کے لیے آئے ہیں، یہ سارے کے سارے دنیا کے کتے ہیں، دنیا کے لیے آئے ہوئے. اور ان کو لگا دیا آیت کریمہ کے اوپر اور ذکر جلالی کے اوپر. تو میں نے بیانات کے اندر بار بار یہ نقطہ واضح کیا ہے کہ ذکر جلالی جو رزق ہوتا ہے وہ بھی لے کر اڑ جاتا ہے، اور ذکر جمالی جو ہے وہ رونقیں لگاتا ہے. گھر میں بہن بھائی پیار کرنے والے ہوں، ماں پیار کرنے والی ہو، باپ شفقت کرنے والا ہو تو گھر جنت بن جاتا ہے. تو اگر گھر میں باپ جو ہے یا ماں ہے ہر وقت مار کٹائی ہوتی ہے تو اس گھر میں کسی کو رہنے کا دل کرے گا؟ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ تجلی جمالی ہوگی تو گھر بسے گا، تجلی جلالی ہوگی تو گھر فیتی فیتی ہو جائے گا. ہم نے یہ سنا کہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کا ثواب بہت ہے. حضرت صاحب یہ شافی صاحب پتہ نہیں کیڑا پیر آ گیا، یہ آیت کریمہ پڑھن تو منع کردا ہے، یا کہارو پڑھن تو منع کردا ہے، حامیم لا ینصرون پڑھن تو منع کردا ہے. منع نہیں کردا، میں یہ کہتا ہوں کہ پچا لو. بس میں یہ کہتا ہوں کہ اتنا پڑھو جتنا پچا لو، اتنا کھاؤ جتنا پچا لو. شہد کے اندر شفا ہے تو کیا میں سارا دن شہد کھاتا رہوں؟ زمزم کے اندر شفا ہے تو کیا میں سارا دن جو ہے وہ زمزم پیتا رہوں؟ اتنا ہی پیوں گا نا جتنا میں 50. ایسے ہی اللہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کا بہت ثواب ہے. کبھی یہ بھی دیکھو اس روایت کے اندر ڈبکی لگاؤ کہ ساتوں زمین ساتوں آسمان اس کا بوجھ نہ اٹھا سکیں، میں اٹھا لوں گا. اگر تو لالا اٹھا سکتے ہو تو دن رات پڑھو. تو اس لیے اللہ اگر دنیا چاہتے ہو تو دنیا کے لیے ذکر جمالی کرنا پڑے گا.